वीडियो में अपने मुतलका क्वेश्चन पे जाने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाके चैप्टर्स को व्यू ऑल करें। डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू मैथ अकेडमी। आई एम डॉक्टर आसफ अली, PhD मैथमेटिक्स। आज हम करेंगे एक्सरसाइज 1.12। क्वेश्चन 1 है राइट द फॉलोइंग सेट्स इन डिस्क्रिप्टिव फॉर्म। उसका फर्स्ट पार्ट क्या है हमारे पास, a = 1 3 5 7। अब इसको डिस्क्राइब करना है, वर्ड्स में डिस्क्राइब करना, सेंटेंस लिखना है इसके बारे में। तो वो क्या लिखेंगे, फर्स्ट 5 ऑड नंबर्स। ये क्योंकि ऑड नंबर हैं हमारे पास 1 3 5 7 9, तो वो कौन से हैं, फर्स्ट 5 हैं। अब यहाँ पे हम पॉजिटिव भी लिख सकते हैं, फर्स्ट 5 पॉजिटिव ऑड नंबर्स। सेकंड पार्ट क्या है, सेकंड में b = 2 4 6 8 10 1 2 3 4 5 है। अब ये फर्स्ट 5 यहाँ पे पॉजिटिव इवन नंबर्स, अब ये इवन है तो इवन नंबर्स। थर्ड पार्ट क्या है, c = 0 +- 1 +- 2 अप टू 10 तक जा रहा है, तो ये इंटीजर्स हैं -10 to 10, तो इसको हम लिखेंगे सेट ऑफ इंटीजर्स बिटवीन -10 एंड +10। अब फोर्थ पार्ट क्या है, d = a e i o u। ये देखें, ये वावल हैं, इंग्लिश अल्फ़ाबेट के वावल्स, तो इसको लिखेंगे सेट ऑफ वावल्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट। अब फिफ्थ पार्ट क्या है, फिफ्थ पार्ट है e = x सच दैट x बिलोंग टू n। नेचुरल नंबर है एंड x इज लेस देन और इक्वल टू 100। नेचुरल नंबर हैं अप टू 100, तो सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स अप टू 100। इसके बाद हमारे पास सिक्स्थ पार्ट है, उसमें क्या है, f = y सच दैट y बिलोंग टू p। प्राइम नंबर का सेट है, तो सेट ऑफ प्राइम नंबर्स इसको लिख देंगे। स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 2 है राइट द फॉलोइंग सेट्स इन टेबुलर फॉर्म। टेबुलर फॉर्म का इस तरह होती है कि उनके हम एलिमेंट्स लिखते हैं। तो फर्स्ट पार्ट हमारे पास क्या है, सेट ऑफ होल नंबर्स। होल नंबर कौन से होते हैं, W सेट जो हमारे पास होता है, जो 0 से स्टार्ट होता है और 1 2 3 इस तरह चलते जाते हैं, तो ये हम इस तरह लिखते हैं = 0 1 2 3 सो ऑन। सेकंड पार्ट क्या है, b = लेटर्स ऑफ द वर्ड फुटबॉल। फुटबॉल वर्ड के लेटर्स का सेट, इसको हम इक्वल टू लिखेंगे f, o, ये सारे एलिमेंट बना देंगे, जितने भी लेटर्स हैं वो एलिमेंट बना देंगे। लेकिन यहाँ पे देखें, कोई भी सेट है उसमें हमारे पास 2 एलिमेंट नहीं आते, रिपीट नहीं होता। सेट क्या होता है, वेल डिफाइंड कलेक्शन ऑफ डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स। डिस्टिंक्ट होते हैं कि सिंगल होगा, यूनिक होंगे। अब O 2 दफ़ा आता है तो इसको एक ही दफ़ा लिखेंगे, L 2 दफ़ा आता है तो इसको एक ही दफ़ा लिखेंगे, तो ये आएगा FOTBAL, ये वाला सेट आएगा। उसके बाद हमारे पास थर्ड पार्ट है, C = सेट ऑफ इंटीजर्स। इंटीजर कौन से होते हैं, ये हमारे पास नेगेटिव में भी चलते जा रहे हैं, -3 -2 -1 0 1 2 3, पॉजिटिव में भी। या फिर इसको लिखने का दूसरा तरीका ये है कि 0 +- 1 +- 2 +- 3 सो ऑन। अब हमारे पास फोर्थ पार्ट है, उसमें क्या है, D = सेट ऑफ सोलर मंथ्स स्टार्ट विद लेटर J से स्टार्ट होने वाले सोलर मंथ्स। वो कौन से हमारे पास है, जनवरी, जून और जुलाई, J से स्टार्ट होने वाले। उसके बाद हमारे पास फिफ्थ पार्ट है, E = सेट ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट। सारे इंग्लिश के अल्फ़ाबेट है, ये हम इक्वल टू लिखते हैं A B C D E सो ऑन X Y Z। नेक्स्ट हमारे पास है सिक्स पार्ट, उसमें हमारे पास क्या है, F = नंबर लेस देन 30 एंड डिविजिबल बाय 5। 30 से कम है और डिविजिबल बाय 5 है। 5 एक तो 5 से डिवाइड होता है, फिर 10 होता है, फिर 15 20, और ये 5 के मल्टीपल आपने लिखने हैं जो कि 30 से लेस है। लेस देन 30 मीन के 30 से लेस। क्वेश्चन नंबर 3 है राइट द फॉलोइंग सेट्स इन सेट बिल्डर नोटेशन। सेट बिल्डर नोटेशन कौन सी होती है कि हम कोई वेरिएबल लेते हैं और उसकी प्रॉपर्टी डिफाइन करते हैं। इसको लिखने का तरीका क्या होता है, कोई हमने नंबर लिया, फिर उसके ऊपर कोई प्रॉपर्टी डिफाइन की। फर्स्ट पार्ट क्या है, A = 0 1 2 3 अप टू सो ऑन 10 तक, ये होल नंबर हैं 10 तक, तो इसको हम लिखेंगे इक्वल टू x सच दैट x बिलोंग टू W, होल नंबर। एंड का हम ये सिंबल भी डाल सकते हैं, एंड x लेस देन और इक्वल टू 10, या फिर x लेस देन 11। होल नंबर लेस देन 11 10 तक होते हैं, तो ये दोनों चीज़ें लिख सकते हैं। या फिर इसको ये भी लिख सकते हैं, x सच दैट x बिलोंग टू z एंड, या फिर ये सिंबल एंड डाल दें 0 से 10 के दरमियान में। अब ये क्योंकि होल नंबर वाला ज़्यादा अच्छा लग रहा है तो ये लिख लें आप।
اب سیکنڈ پارٹ ہے، سیکنڈ پارٹ میں کیا ہے، بی از اکول ٹو سیٹ آف آڈ نمبرز، آڈ نمبر کو ہم سیٹ آف آڈ نمبرز کو او سے ریپرزینٹ کرتے ہیں، تو اس کو لکھیں گے اکول ٹو ایکس سچ دیٹ ایکس بلانگ ٹو آڈ نمبرز۔ تھرڈ پارٹ کیا ہے، سی از اکول ٹو 3 6 9 12 15، یہ 3 کے ملٹیپل ہیں، تو اس کو لکھیں گے ایکس سچ دیٹ ایکس از اکول ٹو 3 وائی اینڈ وائی از اکول ٹو 1 2 3 4 5، اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں، یا پھر اس طرح لکھ لیں ایکس سچ دیٹ ایکس از پازیٹیو ملٹیپل آف 3 لیس دین 15۔ اب ہمارے پاس فورتھ پارٹ ہے، فورتھ پارٹ میں کیا ہے، ڈی از اکول ٹو اے بی سی اپ ٹو زیڈ، تو یہ وہی الفابیٹ ہیں، تو وائی سچ دیٹ وائی از اسمال انگلش الفابیٹ۔ اب دیکھیں یہ جو ہے وائی، یہ وائی کو چاہے ایکس لکھ لیں، پی لکھ لیں، کیو لکھ لیں، یہ کوئی بھی نمبر لکھ سکتے ہیں، ویریبل ہم نے کوئی بھی لکھنا ہے، یہ ڈمی ہوتا ہے تو ڈمی کوئی بھی لے سکتے ہیں، ضروری نہیں یہاں پہ ایکس لینا ہے یا وائی لینا ہے یا کیا لینا ہے، جو آپ کو اچھا لگتا ہے لے لو۔ یہ ایکس وائی زی جو ہیں یہ زیادہ فیمس ہیں کہ یہ ایک ویل نون ہے کہ ہمیں یہ نظر آتے ہیں، بکس میں بھی لکھے ہوئے، تو اس لیے انہی کو یوز کرتے ہیں۔ اب ففتھ پارٹ ہے ہمارے پاس، ای از اکول ٹو سیٹ آف ڈیز ان اے ویک، ویک میں ڈیز جو ہیں ان کا سیٹ، تو کیونکہ یہ ڈیز آف دا ویک ہے، ڈی سے ڈیز ہوتا ہے، تو اس لیے ہم نے اس کو ڈی لے لیا، کچھ بھی لے سکتے ہیں، ڈی سچ دیٹ ڈی از ڈے آف دا ویک۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے سکس پارٹ، سکس پارٹ میں کیا ہے، ایف از اکول ٹو سیٹ آف پرائم نمبرز بٹوین 10 اینڈ 30، تو اس کو لکھ لیں گے از اکول ٹو ایکس سچ دیٹ، یہ لائن جو ہے سچ دیٹ کی ہے، ایکس بلانگ ٹو پی پرائم نمبر اینڈ یہ بٹوین 10 اینڈ 30 ہیں، تو بٹوین 10 اینڈ 30 اس طرح لکھتے ہیں، لیس دین ایکس لیس دین 30۔ کوشچن نمبر 4 ہے، چوز ایکولنٹ سیٹ فرام دا فالوئنگ، ایکولنٹ ہوتے ہیں جن سیٹس میں نمبر آف ایلیمنٹس برابر ہوں، وہ ایکولنٹ ہوں گے۔ اب یہاں پہ دیکھیں اے میں نمبر آف ایلیمنٹس کتنے 1 2 3 4 اور بی میں کتنے 1 2 3، تو یہ ایکولنٹ نہیں ہے کیونکہ ان کے نمبر آف ایلیمنٹس برابر نہیں ہیں، یا پھر اس کو یہ بھی لکھتے ہیں نمبر آف ایلیمنٹس ان اے ناٹ ایکول ٹو نمبر آف ایلیمنٹس ان بی۔ اب سیکنڈ پارٹ ہے ہمارے پاس، اس میں کیا سی از اکول ٹو 1 3 5 7 1 2 3 4 ایلیمنٹس ہیں، اس میں 1 2 3 4 ایلیمنٹ ہیں، تو یہ ایکولنٹ ہیں کیونکہ نمبر آف ایلیمنٹس ان سی برابر ہے نمبر آف ایلیمنٹس ان ڈی کے۔ اسی طرح اب تھرڈ پارٹ ہے، اس میں آپ دیکھیں ای از اکول ٹو سیٹ آف واولز، واولز کون سے ہوتے ہیں، اے ای آئی او یو، 5 نمبرز ہیں، اور ایف میں کتنے 1 2 3 4 5، تو یہ ایکولنٹ ہے۔ ایکولنٹ سیٹ کون سا ہوتا ہے، آپ دیکھیں ای اگر ہم اس کو لکھیں تو یہ لکھیں گے اے ای آئی او اور یو، یہ ہیں، اور ایف اگر لکھیں تو یہ کیا ہے ایل ایم این او پی۔ اب دیکھیں ہر ایلیمنٹ کے کورسپونڈنس ہونی چاہیے، یہ ہمارے پاس ہر ایلیمنٹ کی کورسپونڈنس ہے اور اس لیے یہ سیٹ ایکولنٹ ہے، اس کے ہر ایلیمنٹ کے کورسپونڈنگ ادھر ایک ایلیمنٹ ہونا چاہیے، یعنی کہ نمبر آف ایلیمنٹس دونوں سیٹ میں برابر ہونے چاہیے تو وہ ایکولنٹ ہوتے ہیں۔ اب ہمارے پاس فورتھ پارٹ ہے، اس میں کیا ہے جی از اکول ٹو 1 2 3 4 5، نمبر آف ایلیمنٹس اس میں 5 ہیں، ایچ میں کتنے ہیں 1 2 3 4 5 6 اور اس میں 6 ہیں، یہ ایکولنٹ نہیں ہے کیونکہ نمبر آف ایلیمنٹس ان جی جو ہے وہ 5 ہیں اور نمبر آف ایلیمنٹس ان ایچ جو ہے وہ 6 ہیں۔ کسی بھی سیٹ میں نمبر آف ایلیمنٹس بتانے کے لیے 3 طریقوں سے بتاتے ہیں، نمبر آف ایلیمنٹس ان جی از اکول ٹو 5، ایک تو یہ ہے سیدھی لائنیں ڈال کے، دوسرا یہ ہے این آف جی نمبر آف ایلیمنٹس ان جی، اور تیسرا یہ ہے، یہ بھی نمبر کا سائن ہے نمبر آف ایلیمنٹس ان جی، تو بک میں آپ کی یہ زیادہ یوز ہوا ہے تو آپ اسی کو فالو کریں۔ کوشچن نمبر 5 کیا ہے، چوز ایکول سیٹس، ایکول کب ہوں گے، جب سیٹ کے نمبر آف ایلیمنٹس برابر ہوں گے اور دونوں کے سیٹ میں سیم نمبر آف ایلیمنٹس ہوں گے، ایک جیسے ہی ہوں گے۔ اب یہاں پہ دیکھیں اے جو فرسٹ پارٹ ہے اس میں اے اکول 3 6 9 12 اور بی میں 9 12 3 6، اب سیٹ میں آرڈر تو میٹر نہیں کرتا، کسی بھی آرڈر میں لکھ سکتے ہیں، یہاں پہ دیکھیں یہ 3 ہے تو ادھر 3 ہے، پھر یہاں پہ یہ 6 ہے تو یہاں پہ 6 بھی ہے، پھر یہاں پہ 9 ہے تو یہاں پہ 9 بھی ہے، اور پھر یہاں پہ 12 ہے تو ادھر 12 بھی ہے، تو یہ ہمارے پاس دونوں سیٹ کیا ہیں، ایکول سیٹ ہے۔ اب ہمارے پاس سیکنڈ پارٹ ہے، سیکنڈ پارٹ میں سی از اکول ٹو اے ای آئی او یو ہے اور ڈی از اکول ٹو اے ای آئی او ہے، اس میں یو جو ہے یو بلانگ نہیں کرتا ڈی سے، اس لیے یہ ناٹ ایکول ہیں۔
ई पार्ट क्या है, ई पार्ट में 2, 3, 5, 7 है और सेट ऑफ फर्स्ट 4 प्राइम नंबर्स है, तो ये भी वही है, फर्स्ट 4 प्राइम नंबर ये भी वही हैं, तो ये दोनों सेट इक्वल हैं। अब फोर्थ पार्ट में क्या है, G इक्वल टू ABCD और H इक्वल टू 2, 4, 6, 8, ये इक्वल नहीं है, लेकिन ये इक्वलेंट है। नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन G इक्वल टू नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन H है, लेकिन ये बराबर नहीं है। ये 2 है, ये ABCD है, ये नंबर्स हैं, तो ये बराबर नहीं है, तो नॉट इक्वल हैं, लेकिन इसके नंबर ऑफ एलिमेंट बराबर हैं, तो ये इक्वलेंट है। यहाँ पे एक फैक्ट आप नोट करें, इक्वल सेट जो हैं वो इक्वलेंट भी होते हैं, क्योंकि नंबर ऑफ एलिमेंट तो बराबर होते ही हैं, लेकिन जो इक्वलेंट सेट है वो इक्वल नहीं होते, ज़रूरी नहीं है, हो भी सकते हैं, लेकिन जो इक्वल होता है वो इक्वलेंट ज़रूर होता है। यहाँ पे देखें, ये G जो है और H ये इक्वलेंट हैं, इक्वल नहीं है, ये सेकंड वाली बात। लेकिन यहाँ पे ये जो है A, ये इक्वलेंट भी है, इक्वल भी है, तो इक्वल जो है वो इक्वलेंट हमेशा होगा। ये MCQ का क्वेश्चन बन सकता है। स्टूडेंट्स, हम मैथमेटिक्स को बड़े इजी वे से करेंगे, अंडरस्टैंडेबल होगा, और आप हर आने वाले लेक्चर को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक कर दें, ताकि जब भी मैं लेक्चर अपलोड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन रिसीव हो जाए। अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है, कोई क्वेरी करनी है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में मैसेज कर सकते हैं, मैं उसका रिस्पॉन्स करूँगा।